बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हसीना और आप सबको वेलकम करती हूँ आपके अपने चैनल पे वर्सेस पाकिस्तानी पॉइंट ऑफ व्यू। दोस्तों, अल्लाह करे आप सब खैरियत से हों। अल्लाह ताला से दुआ है आप सबको अपनी ज़मान में रखे और आप सबको सेहत और सलामती अता फरमाए। आमीन सुम आमीन। आज संडे का दिन है और सुबह 8 बजे और न्यू जर्सी में और टेम्परेचर जो है वो 37 फ़ारेनहाइट, जो कि 1 डिग्री बन जाता है। मौसम अच्छा है, 2-3 दिन से धूप निकला हुआ है। इतनी सर्दी जो अभी सुनने में आ रहा है कि पाकिस्तान में इतनी सर्दी न्यू जर्सी में नहीं है अभी तक। सो अल्लाह इंशाल्लाह ताला फजल करेगा पाकिस्तानियों पर। और यहाँ न्यू जर्सी में भी लोग इंतज़ार कर रहे हैं बर्फ़ का, लेकिन अभी तक बर्फ़बारी का कोई ख़बर नहीं नज़र नहीं आ रहा है। दोस्तों, आज मैं इमरान खान के बारे में कुछ नहीं बात करना चाहती हूँ। आज सिर्फ मैं मुस्लिम नून लीग के बारे में कुछ कहना चाहती हूँ। मरियम साहिबा पहुंच गई पाकिस्तान कल और उनका बड़ा शानदार इस्तकबाल किया गया। उन्होंने थोड़ा सा ख़िताब भी कर लिया और थोड़ा सा हम लोगों जैसे जो मुस्लिम लीग है उनका मोटिवेशन उन्होंने काफ़ी बढ़ा दिया। जो नाउमीदी थी कि मरियम साहिबा नहीं आ रही हैं, वो भी आ गई है। और दूसरी बात, मरियम साहिबा ने कहा कि नवाज शरीफ साहब जल्दी पहुंचेंगे, पाकिस्तान आएंगे। और उन्होंने कहा कि ये मैं डेट नहीं दे सकता, लेकिन वो ज़रूर आएंगे और आपके हमारे बीच में होंगे। सच्ची बात है, लेकिन मुझे एक चीज़ नज़र आ रही है कि मुझे लगता है कि अभी नवाज शरीफ साहब को आने का कोई इरादा नहीं है। हालांकि देखें कि वफाक में उनकी हुकूमत है और पंजाब में जो निगरान हुकूमत है, उनके जो चीफ मिनिस्टर निगरान हुकूमत के उनके नाम उन्होंने नाम दिया था। लेकिन क्योंकि नवाज शरीफ साहब बहुत एक बहुत तदबीर पॉलिटिशियन है, उन्होंने इतनी जल्दी आने का फैसला इसलिए नहीं कर रहे हैं। वो इंतज़ार कर रहे हैं कि जो पंजाब में जो इलेक्शन होगा वो कौन सा पार्टी जीतेगा, तो उस बेस पे उसके बिना पर वो डिसाइड करेंगे। लेकिन अभी मुझे नहीं लगता उनके आने के कोई इरादे हैं। जैसे मरियम साहिबा ने बता दिया, लेकिन टाइम तो लगेगा, इतने जल्दी वो नहीं आएंगे। वो चारों तरफ देख के फैसला करेंगे। और शहबाज शरीफ साहब की तरह नहीं जो छलांग मार के आके हुकूमत में उन्होंने हुकूमत बना लिया। इमरान खान का जो कॉन्फिडेंस था और जो मुस्लिम लीग का जो वोट बैंक था शहबाज शरीफ साहब की वजह से बहुत ख़राब हो गया, बहुत ज़्यादा। इसके रीज़न मैं आपको बताती हूँ। आज देखें कि पेट्रोल जो है ना 35 रुपये महंगा हो गया। ये मुस्लिम लीग ने लोगों के कमर तोड़ दिया। मुस्लिम लीग लोगों का कमर तो तोड़ दिया, पाकिस्तानियों का कमर, लेकिन मुस्लिम लीग का जो वोट बैंक है उसका कमर भी तोड़ दिया। अच्छा, मुझे थोड़ा सा जो शहबाज साहब की हुकूमत जो उसके बारे में थोड़ा सा मैं आपके साथ बात करूँगी कि देखिए ठीक उन्होंने हुकूमत बना लिया, लेकिन आपको याद होगा कि जो नवाज शरीफ साहब था बिल्कुल एग्री नहीं करते थे कि जो शहबाज शरीफ साहब है हुकूमत बनाए। और जब इमरान खान का हुकूमत चला गया तो उस वक़्त इनको इलेक्शन कर देना चाहिए था। और दूसरी बात, चलो वो भी नहीं हुआ क्योंकि शहबाज शरीफ साहब को शौक़ था प्राइम मिनिस्टर बनने का, उनका एक ख्वाब था इमरान खान की तरह शायद। लेकिन शहबाज शरीफ को हुकूमत हर चीज़ लेट किया है। अभी देखें ना, जो वर्ल्ड बैंक का जो IMF का जो इन्होंने जाना है और अभी गए हैं, इसलिए तो पेट्रोल का इन्होंने महंगा कर दिया। अगर ये शुरू में चले जाते तो इतनी महंगाई ना होता। लेकिन ये इन्होंने देखा कि चलो देख लेते हैं कि शायद हमारे जो दोस्त ममालिक है वो IMF जाने से पहले हमें हेल्प करेंगे और कुछ पैसा देंगे, लेकिन उनकी गलत फहमी थी। शहबाज हुकूमत को चाहिए था कि शुरू में जब इन्होंने पहले तो हुकूमत नहीं जब बनाया था जो जल्दी इलेक्शन कर देते, और अगर जल्दी इलेक्शन नहीं किया, उसने देर कर दिया और उनका ख्वाहिश था हुकूमत बनाए एक इत्तेहादी हुकूमत, तो फिर IMF में पास चले जाना था। लेकिन उतने नुकसान जो इतने 9 महीने में होता आ रहा है, महंगाई होते चला गया। अगर एक दफ़ा वो शुरू में कर लेते तो शायद अभी तक इतना महंगाई ना होता। और हमारे जो पाकिस्तानी हैं उनके जो कमर हैं, उनके जो ज़िंदगी है इतनी ख़राबी से कमर तो तोड़ना जाता। और जो हालात है पाकिस्तान में, देखिए डॉलर भी महंगा हो गया, पेट्रोल भी महंगा हो गया और बिजली का भी महंगा आना है, पूरा खाना पीने का चीज़ें भी महंगे हैं। तो फिर शहबाज शरीफ साहब कहता है कि और उनकी हुकूमत कहते हैं कि ये इमरान खान की तरफ से हमें एक तोहफा मिला है। ठीक है, आपकी बात हम मान लेते हैं, लेकिन अगर शुरू से आप थोड़ा सा सोच समझ के बैठ के नवाज शरीफ साहब की बात सुन लेते कि अभी देखिए पहले तो हुकूमत मत बनाओ और दूसरे इलेक्शन में चले जाओ, अगर वो आप सुन लेते वो आपके बराबर ही था। और थोड़ा सा आपसे ज़्यादा उनके एक्सपीरियंस है पॉलिटिक्स में,
बहुत तदबीर इंसान है, तो शायद ये हालात मुस्लिम लीग का ना होता। अभी ये मरियम साहिबा आ चुकी है, इन्होंने क्या करना है? मुझे तो खुशी हुई उनका आने का, बाकी जितने भी मुस्लिम लीग फॉलोवर्स हैं उनके भी खुशी हो गई कि मरियम साहिबा आ गई है। लेकिन मरियम करेगी नून लीग का जो आइंदा इंतखाबात होगा उनके जलसे करेंगे, ऑर्गेनाइजेशन करेंगे, और बाकी जो चीज़ें जो अप और डाउन हो गया है उनके फिक्स करेगी। लेकिन महंगाई का तो कुछ नहीं कर सकती वो, क्योंकि हुकूमत में नहीं है वो। तो एक तरफ से मरियम साहिबा जो आई हुई ना, वो तो अपनी पार्टी के लिए कुछ करेगी, लेकिन ये जो अभी हुकूमत है इन्होंने पाकिस्तानी को कमर भी तोड़ दिया, और मुस्लिम लीग नून का जो वोट बैंक है उसको भी ख़राब कर दिया। अब उसको दोबारा कैसे सेटअप होगा? लोग तो तकरीरों में तो नहीं जाते हैं ना, लोग परफॉर्मेंस देखते हैं। मैं खुद बजात खुद अगर मैं देखूं कि महंगाई है, मेरे बस में नहीं है ये चीज़ें ख़रीदना, तो मैं क्या अगले इंतखाबात में वोट दूंगी? चाहे मैं मुस्लिम लीग का फॉलोवर भी हूँ, मैं नहीं दूंगी, क्योंकि जब मेरे हुकूमत में, मेरे पार्टी में मेरे लिए कुछ नहीं किया, तो फिर मैं अपनी वोट क्यों ज़ाया करूँगी मैं? तो देखें, खुशियाँ तो सारे आई, लेकिन अभी देखें कि इतनी देर उन्होंने कर दिया। अगर यही हालात शुरू में कर लेते और IMF में चले जाते, तो शायद आज जो इतनी महंगाई है वो उतना हमें देखना ना पड़ता। सोना भी महंगा हो चुका है, ज़ाहिर बात है। सोना तो जिन्होंने ख़रीदना है, गरीब लोग तो नहीं खरीद कर सकते, लेकिन जो आम अशिया रोज़ाना हैं, आप बात मत करें। मैं तो यहाँ पे बैठी हूँ, मुझे पता चल जाता है, लेकिन हम सिर्फ बोल सकते हैं। जिनके जेबे में पैसे नहीं है, जो तनख्वाहें लेते हैं, जिनकी तनख्वाह में बस मतलब उनके काफ़ी नहीं होता, उन्होंने उसी तनख्वाह में से किराया भी देना है घर का, उन्होंने बच्चों को स्कूल भी चलाना है, दवाइयाँ भी लेना है अपने माँ बाप के लिए भी, और ख़र्चा भी करना है बिजली का, गैस का। अगर उनके पास मोटरसाइकिल है, पेट्रोल का, तो पर बचेगा क्या? ये जो पेट्रोल है ना, ये सिर्फ ये नहीं कि मतलब बड़े लोग के लिए है। ये जो पेट्रोल है ये आम सबसे ज़्यादा गरीब लोग इस्तेमाल कर, क्योंकि बड़े लोगों के तो उनके पास पैसा है, उनका कुछ फ़र्क नहीं पड़ता। और मुझे गुस्सा इस बात पे आ रहा है ना कि शहबाज हुकूमत एकदम मतलब सारा कुछ इन्होंने ख़राब कर दिया। और कैसा होगा आइंदा इलेक्शन में? मुझे तो पता है कि इमरान खान नहीं जीतेगा। मैं तो मतलब ज़ाहिर बात है, अगर वली भी नहीं हूँ तो खाली भी नहीं हूँ। खाली का मतलब ये होता है कि तुरंत अल्लाह ने दिमाग दिया कि हम देखते हैं कि इमरान खान का जो औलाद है वो इस काबिल नहीं है, जिन्होंने इस्टेब्लिशमेंट के साथ इसने पंगा लिया। वो तो खैर अलग बात है, आज मैं उसके बारे में बात भी नहीं करना चाहती। लेकिन आज मैं सिर्फ मुस्लिम लीग के बारे में बात करना चाहती हूँ कि खुदा के लिए अभी तो महंगाई और होगा, और नून के पास, मुस्लिम नून के पास और कुछ ऐसा प्लान नहीं होगा जो महंगाई को, जो पेट्रोल को, और जो गैस है और जो बिजली है उनकी कीमतों नीचे आ जाए। सवाल पैदा नहीं होता। और ये जो हम कह रहे थे ना, ये तो मैं तो नहीं कहती कि इस अब्दार को लाना चाहिए। देखिए ना, इस अब्दार कोई अली बाबा का चिराग तो नहीं है ना, चिराग जादुई तो नहीं है, वो भी एक इंसान है। लेकिन जिस तरह सिचुएशन है, जिस तरह शहबाज हुकूमत ने जो स्टेप ले लिया, और बाकी चारों तरफ जो इनकी एहसन इकबाल है या साद रफ़ीक है या शाहिद खाक़ान अब्बासी है, वो तो वो शुरू से कह रहा था शाहिद खाक़ान अब्बासी के IMF के पास जाना चाहिए, बड़े बड़े स्टेप लेना चाहिए। लेकिन शहबाज शरीफ खुद डरता था। और ये जो एक डर होता है ना, कहता है कि जो डर गया उसको मर गया। सो ये जो डर होता है ना, आप डर को छोड़ो। शुरू से अगर आप हिम्मत करके ये सारा कुछ अभी आजकल हो रहा है वही कर लेते, तो आज जो मुस्लिम लीग का जो वोट बैंक था इतना न गिर जाता। और हमने सारा कुछ, हम खुशी मना रहे कि मरियम साहब आ गई है। मरियम क्या करेगी? हुकूमत में तो नहीं है। तो ये है मुस्लिम लीग का। मुझे नहीं लगता कि अल्लाह जाने कि अगले जो इंतखाबात है मुस्लिम लीग कैसे सर्वाइव करेगा, जिस तरह हालात शहबाज शरीफ ने छोड़ दिया हुआ। अभी अब इन्होंने इतनी 9 महीने के बाद ऑलमोस्ट इन्होंने अभी जाना है IMF के पास, और कितना महंगाई और होगा, बहुत ही होगा। अगर शुरू में कर लेते तो मुझे नहीं लगता कि इतनी महंगाई जो आजकल है उस वक्त कवर हो जाता, तो शायद IMF इतना प्रेशर न डालता कि ये चीज़ें महंगा करो। लेकिन इन्होंने देर कर दिया, और डर की वजह से देर कर दिया कि हो सकता है कि हमारी हुकूमत महंगाई की वजह से ख़त्म हो जाए और लोग हमारे ख़िलाफ़ हो जाए और लोगों को हम रिलीफ नहीं दे सके। अभी तो औलाद देखे ना क्या है, उस वक़्त कर लेते ताज़ा हुकूमत आपका, तो वही कर लेते कि देखे ना कि इमरान खान ने ये किया था, तो हमने मजबूरन हमने IMF के पास जाना है। लेकिन आपने देर कर दिया। अब अभी आप कहेंगे ना कि देखे ना इमरान खान ने छोड़ दिया, तो लोग कहेंगे वो तो उसने छोड़ दिया, तुमने क्या किया, तुमने मरे लिए।
تو یہ سچویشن ہے پاکستان کا جو بہت ہی افسوسناک ہے، بہت زیادہ دکھ والی بات ہے کہ ہمارے جو غریب لوگ ہیں اور ہمارا جو مڈل طبقہ ہے وہ کیسے کریں گے، سروائیو کریں گے. یہ تو حکومت کہتا رہتا ہے کہ غریب کے اوپر ہم پریشر نہیں ڈالیں گے، غریب کے اوپر ہی پریشر آتا ہے، پریشانیاں غریب کے اوپر آتا ہے، کھانا پینے کی اشیاء غریب کے اوپر ہی آتا ہے، مہنگائی، بے روزگاری، یہ سب کچھ بروک جو امیر لوگ ان کے اوپر تو آتا نہیں ہے. آئے گا بھی انہوں نے کور کرنا، انہوں کے پاس پیسہ ہے. تو تم نے جو کہتے ہیں نا غریب کے اوپر یہ اور اس سے زیادہ کتنا پریشر آئے گا. اور ایک اگر موٹر سائیکل والا ہے جو موٹر سائیکل چلاتا ہے اپنی بچوں بیوی کو موٹر سائیکل پہ لے کر جائے، وہ کیسے سروائیو کرے؟ قریب 35 روپے پیٹرول کا جو مہنگا کر دیا گیا ہے. یہ ہم تو سوچتے صرف بولنے سے، میرے بولنے سے یا دوسروں کے جو ٹی وی میں آ کے ٹاک شو کر لیتے ان کے بولنے سے کچھ نہیں ہوگا. جو گراؤنڈ ریالٹی ہے مہنگائی ہے. اور شہباز حکومت نے نون کا جو وہ بینک تھا اس نے بالکل اس کو تہس نہس کر دیا، اور اگلے الیکشن میں کیا ہوگا اللہ جانے. تو یہ تو میں تو حکومت میں نہیں ہوں، میں کارکن بھی نہیں مسلم لیگ، لیکن میں فالوور تو ہوں. مجھے دکھ ہوتا ہے، میں نہیں چاہتا کہ مسلم لیگ کا جو حکومت ہے نا، جو نواز شریف صاحب نے اتنی محنت سے انہوں نے اس کو بنایا تھا، آرگنائز کیا تھا، شہباز شریف کی وجہ سے سارا تہس نہس ہوگا. اور آپ کو کیا لگتا ہے اس حالات میں نواز شریف کا آنا چاہیے جس طرح اس نے حکومت بنایا ہو، جس طرح اس نے مہنگائی کر دیا ہوا ہے؟ سوچنے والی بات ہے. اور دوسری بات وہی فواد چودھری کا جو روزہ جسمانی ریمانڈ جو نا انہوں نے توسیع کر دیا. کل جو پولیس تھا انہوں نے عدالت میں کہا، جو پیش ہوا تھا پہلے 2 دن اور اس کے بعد انہوں نے 2 دن دوبارہ انہوں نے صدر کیا، اور انہوں نے کہا کہ جو موبائل ہے یا لیپ ٹاپ ہے ان کا انہوں نے فورنزک کرنا ہے اور دیکھنا ہے کہ جو اس نے جو صحافی کے ساتھ بات کیا تھا یہ اس کا آواز ہے یا نہیں ہے. بہرحال اس کا کیس تو چلتا رہے گا. مجھے نہیں لگتا اتنا اس کو اتنے ہی رکھیں گے جتنا شہباز گل کے رکھا تھا اور جتنا دن یہ اعظم صوتی کا رکھیں گے. تھوڑا سا سبق سکھائیں گے، باقی چھوڑ دیں گے. اس طرح چلتا جائے گا، یہ کام چلتا جائے گا. اچھا، آج تھوڑا سا ایک اور میں بات کرنا چاہتی ہوں. ہمارے جو جرنلسٹیں ہیں، بڑے بڑے جرنلسٹ پاکستان میں ہیں، بڑے بڑے نام ہیں. اچھا، جرنلسٹوں میں 2 حصے ہو گئے. ایک تو ہے کہ عمران خان کے ساتھ ہے، جس طرح عمران ریاض خان ہے، جس طرح اشرف شریف صاحب اللہ اس کو جنت بخش وہ بھی تھے. اور یہ جو سمیع ابراہیم، شاید سمیع کیا اس کا نام ہے، کچھ ایسے ہی ہے، سمیع ہے ابراہیم ہے، کیا اس کا نام ہے، اور کچھ اور بھی ہے. اچھا، ایک اور طبقہ جرنلسٹ جو بڑے بڑے نام ہیں، جس میں منصور علی خان ہے، جس میں احمد میر صاحب ہے، آسمہ شیرازی صاحبہ ہے، اور غریدہ فاروقی صاحبہ ہے. اچھا، ایک چیز میں نے دیکھنے میں آیا کہ ہمارے کچھ ایسے ہی جو جرنلسٹ جو کہتے ہیں کہ ہم نیوٹرل ہیں، وہ تو نیوٹرل ہے، ان میں کوئی شک نہیں ہے. لیکن یہ جو نیوٹرل کہتے ہیں نا، یہ موقع پرست ہے. شاید آپ میرے بات کو اگری نہیں کریں گے میری بات سے، لیکن آپ یقین کیجیے گا میں امیر کو بہت پسند کرتی ہوں، اور جو منصور علی خان ان کو سنتی رہتی ہوں، آسمہ شیرازی، سارے بڑے بڑے جرنلسٹ ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے. پاکستان کے سب سے بڑے جو بہت ہی زیادہ پڑھے لکھے ہیں اور اچھے ان کی ایک ریپوٹیشن ہے جرنلزم کے دنیا میں. لیکن ایک چیز میں نے نوٹ کیا کہ یہ موقع پرست ہے، یہ وقت کے ساتھ ساتھ چلتے ہیں. کہتے ہیں نا کہ نیوٹرل ہیں، لیکن یہ روزانہ کے حساب سے پارٹیز کو تولتے ہیں کہ یہ آج پارٹی کا کیا پوزیشن ہے، آج پارٹی میں کس کا پلہ جو نا باری ہے. اب یقین کیجیے گا، میں کہتی ہوں نا کہ میں تو نہیں کہتی کہ یہ لفافہ بھی ہے، میں تو نہیں کہتی کہ نیوٹرل نہیں ہے، نیوٹرل، لیکن موقع پرست ہے. ابھی کل کی بات ہے جو امت میر صاحب جو چینل 24 ایک ٹاک شو تھا جس میں نسیم زارا صاحبہ ہوسٹ کر رہے تھے، اس میں امت میر اور ایک اور ہمارے جرنلسٹ جو ہیں بڑے نام ہیں افتخار احمد صاحب کے ساتھ ان کا تھوڑا سا اونچ نیچ ہو گیا، اور جو امت میر ہے نا وہ اس نے شو چھوڑ کے چلا گیا. تو یہ پہلے تو ایک انسان جب شو چھوڑ کے چلا جاتا ہے نا، وہ انسان کی کمزوری ہوتا ہے، کیونکہ وہ عقائد پہ فیس نہیں کر سکتا. اور امت میر صاحب تو بہت بڑا نام ہے، میں تو سنتی ہوں ان کو، لیکن میں نے ریئلائز کر دیا کہ بہت موقع پرست ہے، بہت ہی زیادہ. اب یقین کیجیے گا ان کی باتیں سن کے نا، وہ دن کے حساب سے چلتے کہ آج کا دن مسلم لیگ کا پلہ باری ہے یا پی ٹی آئی کا.
آپ کو پتہ ہے کہ عمران خان کے کتنے اختلافات اس کا تھا، لیکن میں یہ نہیں کہتے کہ کیوں جا کے عمران خان سے انٹرویو لیتا ہے، لیکن آپ یقین کیجیے گا جس طرح میں ان کی باتیں سنتی ہوں نا، کبھی کبھی جو اگر ایسا دن آ جاتا ہے کہ مسلم لیگ کا اس دن اچھے دن نہیں ہوتا یا کوئی ایسا انہوں نے اسٹیپ لینا ہوتا ہے، تو پھر آپ ان کی باتیں سن کے نا کہ اچھل اچھل کی خوشیاں منا رہے ہیں. جس طرح عمران خان کا جو جس دن وہ کانفیڈنس تھا، اب یقین کہ ساری رات میں نے سنا دیکھا اور اتنی خوشی منا رہے تھے جیسے یہ پی ٹی آئی کے مسلم لیگ کے فالوور ہیں. پھر یہ جو پنجاب کے ساتھ ہوا، جو جس طرح پنجاب کے ساتھ جو شہباز صاحب 2 دفعہ بن بھی گئے اور پھر گورنمنٹ تحلیل بھی گئی، اسی طرح کے خوشیاں منا رہے تھے. یعنی وہ دیکھتے ہیں نا کہ آج کس کا پلہ باری ہے. تو یہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتی تھی. کل سے کافی دنوں سے میرے دل کر رہا تھا کہ میں آپ کے ساتھ بات کروں کہ جو بڑے بڑے جرنلسٹ ہیں جو کہتے ہیں نا، ایک تو ہے نا کہ عمران خان کے فالوور جو کہتے ہیں کہ ہم ہیں، اس میں وہ ڈینائی بھی نہیں کرتے، جس میں عمران ریاض خان وغیرہ جو بھی ہے، اور کچھ اور بھی نام ہے بھی مجھے یاد نہیں آ رہا، منیب پوری زیادہ ہے اس طرح کا. لیکن یہ جو دوسرے طبقہ ہے، ان کے جو شو ہوتا ہے دیکھنے والا ہوتا ہے. اور میں جب سوچتی ہوں نا کہ تم دیکھیے کتنے موقع پرست ہوتے ہیں، تو یہ میں تھوڑا سا آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتی تھی. اور دیکھیے اللہ تعالیٰ کیا خیر کرے گا ان شاء اللہ تعالیٰ. پاکستان کے اوپر مریم صاحبہ آ چکی ہے، اس کا کوئی لینا دینا نہیں، مہنگائی سے وہ کر بھی نہیں سکتی، کچھ بھی نہیں کر سکتی. اور اللہ تعالیٰ یہ جو شہباز حکومت ہے ان کی عقل دے دی. ابھی تو عقل کے سے بھی گزر گیا، ابھی تو کوئی فائدہ کوئی نہیں ہے. ابھی تو انہوں نے جانا ہے اور IMF نے انہوں نے اور بھی کہنا ہے کہ اور بھی مہنگائی کرو، کیونکہ ان کو کیا لینا دینا ہے ہم سے. انہوں نے تو شروع میں کہا تھا، جب انہوں نے سستی کر دیا، جب انہوں نے پتہ نہیں کیا ان کے بارے میں کیا پلاننگ تھا کہ اللہ اوپر سے تعالیٰ لے کر آئے گا، ایسا تو نہیں ہوتا. اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ تم حرکت کرو، میں برکت کروں گا. جب تم لوگوں نے منہ اٹھا کے آ جاتے ہو ٹاک شو میں بولتے جا رہے ہو کچھ کرنا نہیں ہے، تو پھر اللہ تعالیٰ کیسے کرے گا؟ ایسا تو نہیں کرے گا نا. اللہ تعالیٰ بھی انسانوں کو دلوں کو نیتوں کو جانتا ہے. سو آپ لوگوں کے، میں یہ نہیں کہتے کہ مسلم کی نیت خراب ہے، لیکن آپ کو بھی شروع میں اسٹیپ لینا چاہیے تھا. جو کہتے تھے نا کہ ہمارے پاس بڑے بڑے دانشور ہیں، جو سیاستدان ہیں، جو بڑا پڑھے لکھے عقل مند ہے، تو وہ عقل مندی کہا گیا. ہم تو PTI کو کرٹیسائز کرتے ہیں نا، لیکن میں تو دونوں طرف سے کرنا چاہتی ہوں، کیونکہ مجھے پاکستانیوں کے بارے میں سوچنا ہے، مجھے پارٹیز کے بارے میں نہیں سوچنا. سو دوستو، اللہ کرے آج کا سنڈے آپ کے ساتھ اچھا گزر جائے گا. اور آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک اور شیئر کریں، اور اپنی کامنٹس کے مجھے آگاہ کر دیجیے گا. جو میں نے جرنلسٹوں کے بارے میں بتا دیا، آپ کامنٹس باکس میں آپ مجھے بتائیں کہ میں سچ کہہ رہی ہوں کہ موقع پرست ہے یا نہیں ہے. سو آج کے لیے اتنے ہی. اگلے ولاگ تک آپ کو اللہ کی سبت کرتی ہوں. اللہ تعالیٰ آپ سب کو حامی و ناصر رہے. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.